अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अब पीपल्स पार्टी भी इस बात पर पछताना शुरू हो चुकी है कि हम इमरान खान को गलत समझते थे। जिस तरह से नून लीग फ्रौनियत कर रही है और खुलम खुला धांधली की कोशिश कर रही है, इस पर पीपल्स पार्टी की चीखें निकल रही हैं। इस पर काशिफ अब्बासी और पीपल्स पार्टी के नदीम अफजल चंद ने नून लीग के राना तनवीर की खूब क्लास लगा दी। नाज़रीन आइए पहले वीडियो देखते हैं और फिर इस पर बात करते हैं। चाहे प्रेस कॉन्फ्रेंस हो या तकरीर हो, बिलावल भुट्टो इज टेकिंग ऑन पीएमएल। जो भी गुफ्तगू हो रही है वो या लेवल प्लेइंग फील्ड को लेके हो रही है या मुस्लिम लीग नून की बयानबाजी को लेके हो रही है। बिलावल साहब ने पिछले चंद दिनों में बड़ी खुली तनकीद की है। पेपरिएट को पाकिस्तान महंगाई लीग को हम हरवाएंगे। हमें तो पीटीएम से निकाला गया, हमारा तो तनकीद ऐसे हुआ। हम बाप से मिल गए, शहबाज शरीफ से पूछे, इसाक डार से पूछे, क्या वो अपना 15-16 महीने के कारकर्दगी पे लड़ने के लिए तैयार है या वो अपने मुंह छुपा रहे। अब हमें ये सोचना पड़ेगा, हम ये 70 साल के बाबे पाकिस्तान का मुस्तकबिल उनके हवाले करना चाहते हैं। पुराने सियासतदानों को घर बिठाना पड़ेगा। आप जरा रेस्ट करें, रेस्ट। जो अपने आप को वोट की इज्जत के नुमाइंदे करार दिए थे, का असल चेहरा अवाम के सामने आ गया है। जब हुकूमत से निकल आते हैं तो पूछते हैं कि मुझे क्यों निकाला। अब ये वही लोग हैं कि जब पंजाब में 20 बाई इलेक्शंस हो रहे थे तो वो कहते थे 15 तो जेब में, बाकी 3 में मुकाबला होगा, और वो एक भी नहीं निकाल सके। अब वो इतना जोर और शोर से बोल रहे हैं कि 2 दहाई लेकर आएंगे, 18वीं तरमीम में भी तरमीम करेंगे। उनको अवाम ऐसे जवाब देगा इलेक्शन में कि उनको नस्लों तक याद रहेगा। तो 2/3 अक्सरियत का बयान हो, लेवल प्लेइंग फील्ड का की डिमांड हो बिलावल भुट्टो की। मैं मुस्लिम लीग नून ने जो बिलावल साहब को आपको सुनवाया, मुस्लिम लीग रिएक्शन जरा आप सुन लीजिए। में पुख्ता सियासत की तरफ चलना चाहिए। रोने धोने से कुछ नहीं होगा, सब अपने गिरबानों में झांके। लेवल प्लेइंग फील्ड का रोना, ये रोना आपकी शिकस्त की निशानदेही करता है। पीपल्स पार्टी एक तरफ कह रही है हम क्लीन स्वीप करेंगे, दूसरी तरफ कह रही है लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रही। आपको भी 70 साल के बुजुर्ग से गाइडेंस नहीं लेनी चाहिए। वो भी 70 साल के बुजुर्ग से ही सुबह घर से निकलते वक्त भी पूछते हैं, जाके भी सारा हिसाब देते हैं। तो बिलावल साहब अभी इंतजार करें, जब पाकिस्तान अच्छे हाल में होगा तो फिर नौजवानों का मुकाबला हो जाएगा। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब और उनकी पार्टी के तमाम वज़रा हुकूमत खत्म होने तक उस काबीना के साथ रहे, लिहाजा वो उस हुकूमत की हर कारकर्दगी में बराबर के शरीक हैं। राणा साहब बाबिया नु बाहर कटो, पंजाबी जो कह रहे हैं जवाना नु आण दियो अगे। आपने तो डायरेक्ट मुझे पकड़ लिया है। और सर मेरे को सामने एक 70 साल का बाबा एक और बैठे, मैं की करा जी। ये बातें चलती हैं, बाकी मैं समझता हूँ कि ऐसी बात करनी हमें चाहिए जिसे लोग हमें हंसे ना। लेकिन सर लेवल प्लेइंग फील्ड की बात करें ना, वो उनको लेवल प्लेइंग फील्ड, आपको लगता है इस मुल्क में लेवल प्लेइंग फील्ड है इस पर? देखिए बिल्कुल है। कुछ चीजें ऐसी हैं जो एक पार्टी है जो पीछे हुक्मरानी में रही है, उन्होंने कुछ ऐसे काम किए हैं जिससे उन्होंने खुद ही मेरा ले अपने सारे मामला बगाड़े हैं। जो हर अदारे बड़ा मोतबर है, हर अदारा बड़ा जरूरी है और मजबूत होना चाहिए उसको। लेकिन ये हम सिक्योरिटी स्टेट है मेरी नजर में, मेरा हमें नेशनल सिक्योरिटी स्टेट की बजाय एक वेलफेयर स्टेट होना चाहिए। नहीं, वेलफेयर स्टेट तो होंगे ना जब आप कैसी चला करते। मेरी काशिफ साहब फिर बात करते हैं ना तो आगे ना जाया करें। मुझे बताएं, आपका असली दुश्मन अगर ईस्टर्न बॉर्डर पे बैठा हो, दूसरी तरफ वेस्टर्न बॉर्डर पे आप कंफर्टेबल ना हो, तो फिर आप कहें कि यहाँ पे हम वो जो आप बात कर रहे हैं वेलफेयर स्टेट होनी चाहिए। कौन नहीं सर, वही असली दुश्मन चांद पे पहुंचा हुआ वैसे। जस्ट आउट नहीं, मेरी बात आप इस तरह ही हवा में या यूटोपिया बात करते रहेंगे, आइडियलिज्म। मैं आपको फैक्ट बताऊं तो उस तरह तो मेरा मामला तुम्हारे पाकिस्तान के जिस तरह होने चाहिए, ये नारेबाजी या बातें करने से तो मेरा हाल सभी ठीक है। तो मैं समझता हूँ ये बातें आपके सामने हैं। तुझे कह रहे हो नारे भी ना मारो यार, बस चलन दो इंजी। नहीं, ये इंजन नहीं चलन दो, आपने भी देखा है सर। लेकिन बिलावल साहब ने ये बात ठीक है, चले इस पे आएंगे बाद में। उन्होंने ये भी कहा कि अगर ऐसे इलेक्शन करवाए गए फिर जब हुकूमत बनेगी तो दूसरा धांधली का शोर डालेगा। नो इलेक्शन हुए 85 ऑनवर्ड। कौन सा इलेक्शन हुआ है जिसपे क्वेश्चन मार्क नहीं है? और कौन सी रजीम तो है? ये सारे इल्जामात ठीक थे आपके ख्याल में? मैं बिल्कुल ठीक थे। तो आप लोगों की नाकामी है कि आप 85 के बाद एक इलेक्शन फेयर नहीं करवा सके इस मुल्क में। नहीं, इलेक्शन फेयर वही बात है कि आपके कहने से तो फेयर इलेक्शन नहीं होते। देखिए, पहले मैं राणा साहब की बात का जवाब देना चाहूंगा। देखिए, उसमें हम 2 चीजें
عمران خان صاحب کے خلاف ایک چارج شیٹ پی ڈی ایم اور عام اتحادیوں نے بنائی، ان کے خلاف عدم اعتماد دیا. کیا تھا کہ وہ اپنی مرضی کا آرمی چیف لانا چاہتے ہیں، وہ فوج کو استعمال کر رہے ہیں، وہ جوڈیشری پہ حملہ کر رہے ہیں، وہ انتظامیہ کو استعمال کر رہے ہیں، لیول پلینگ فیلڈ نہیں دے رہا ہے. یہ 5-6 الزام لگائے ہم نے اور اس حکومت کے خلاف ہم اکٹھے ہو گئے. ان 6 الزامات میں سے کون سے ایسے کام ہیں جو اب نہیں ہو رہے؟ ہم یہی ہمارا نون لیگ سے بیانیے کا جو اختلاف ہے نا وہ یہ ہے، ہم یہی کہتے ہیں کہ لیول پلینگ فیلڈ اب دیں کسی کا، ساری پولیٹیکل جماعتوں کو، تمام کو. صرف پیپل پارٹی اپنے لیے نہیں مانگ رہی، بار بار ہم یہ کہہ رہے ہیں. یہ تو کہتے ہیں نا کہ پیپل پارٹی مانگ رہے ہیں، ہم سب کے لیے مانگ رہے ہیں. دوسرا ہم کہتے ہیں کسی کا بازو نہ مروڑیں، اداروں کو استعمال نہ کریں، اداروں کے پیچھے نہ چھپیں، جوڈیشری کے اوپر عملہ نہ کریں، انتظامیوں کو پولیٹیسائز نہ کریں، بیوروکریسی کو پولیٹیسائز نہ کریں. یہی الزامات اب ہم کہہ رہے ہیں اور اس کی ہم مثال دے رہے ہیں کہ آپ چلے جائیں، آپ کسی حلقے میں بھی چلے جائیں، آپ نیچے سے لے کر ٹاپ لیول تک ہر ڈپارٹمنٹ کے ہیڈ کو دیکھ لیں یا اس کے نیچے والے فنکشنل آفیسر کو دیکھ لیں، سارے پی ایم ایل این کے الیکشن لڑ رہے ہیں. میں سادہ الفاظ میں کہتا ہوں الیکشن لڑ رہے ہیں، ووٹنگ ہو جائے گی، مطلب الیکشن لڑ کے لڑ سنا رہے ہیں کہ آج رانا صاحب نے اتنی سیٹیں مانگ دی. لیکن چند صاحب یہ اچھا اگلا بات اس خصوصی اس نقطے پر یہ جو 125 سیٹوں کی بات ہو رہی ہے، رانا صاحب نے کہہ دیا ہم 125 لیں، کیا سیاست یہ نہیں؟ آپ کی پارٹی بھی یہ کہتی ہے کہ آپ اکثریت لیں گے. اس پہ دیکھیں یہ ان کا حق ہے اور ہمارا یہ کہنا کہ سلیکشن نہ ہو الیکشن ہو، یہ ہمارا بھی حق ہے. کس بنیاد پہ آپ کہتے ہیں یہ سلیکشن ہے اپارٹ فرام اپوائنٹمنٹ؟ ہم دیکھیں اپوائنٹمنٹ دیکھیں، آپ نیچے انتظامیہ آر اوز کون بنے ہوئے ہیں، ڈپٹی کمشنر، اسسٹنٹ کمشنر آر او ہیں، وہ کس کی ریکمنڈیشن پہ لگے ہیں؟ پی ایم ایل این کے کینڈیڈیٹس کی ریکمنڈیشن پہ لگے ہیں. پنجاب میں چیلنج کرتا ہوں لسٹ نکال لیں آپ ہوم ڈپارٹمنٹ سے، ڈپٹی ڈی ایس پی، اسسٹنٹ کمشنر، چیف سیکرٹری، آئی جی، ایڈیشنل آئی جی، جو اہم پوسٹ ہے، اسپیشل برانچ، جو کی پوسٹ، آئی بی، ہر دیکھیں کون کر رہا ہے. یہی ہوتا ہے، ہمیں پتا ہے الیکشن میں کیا ہوتا ہے. پھر جو ڈیولپمنٹ کے کام ہے، دوسروں کے فنڈ سیز ہو گئے، نون لیگ کی تقسیم لگ رہی ہے، افتتاح بھی ہو رہے ہیں. ڈیولپمنٹ کے کام جو ان کی آئیڈینٹیفیکیشن آف سکیمز ہے وہ کون کر رہا ہے؟ نون لیگ کے کینڈیڈیٹس کر رہے ہیں. یہی ہم چیز کہتے ہیں کہ یہ سسٹم کے لیے ٹھیک نہیں ہے. یہ جو بابوں والی بات ہے نا، رانا صاحب بھی میرے بزرگ ہیں، جو میرے والد صاحب کے کلیگ رہے ہیں. میرے والد صاحب نے تو سیاست چھوڑ دی ہے، ریٹائر ہو گئے. سر رانا صاحب جس طرح میرے والد صاحب نے ریٹائرمنٹ لی ہے، یہ ہمارے چاچے، مامے، بابے یہ بھی ریٹائرمنٹ اب لے لیں. بس کریں آپ، نوجوانوں کو آگے آنے کا موقع دے. یہی مشورہ قبول ہے یار. اب وہ کہتے ہیں مسترد کرتے ہیں. دیکھیں اس ملک، ان کا جو پرانا بیان، اس ملک میں جنہوں نے پرانی سیاست کی سارے ہمارے لیے قابل احترام. کیا اداروں کو زرداری صاحب کو ریٹائرمنٹ لینی چاہیے. سب میں کہتا ہوں جو سینئر سیاستدان ہیں سب کو اب ریٹائر ہونے چاہیے. ناظرین، جب سے پاکستان بنا ہے تب سے لے کر اب تک نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے اس ملک پر مسلط ہو کر اس ملک کو خوب لوٹا ہے اور جی بھر کر حکمرانی کی ہے، اور 40 سال کے عرصہ میں انہوں نے ملک کا بیڑا غرق کر کے رکھ دیا ہے. ناظرین، اب بھی ان مجرموں کے علاوہ کسی اور کو آگے نہیں آنے دیا جا رہا، کیونکہ یہ کرپٹ مافیا اس ملک پر زبردستی مسلط ہو کر مزید کرپشن کرنا چاہتا ہے. یہ وقت کے فرعون ہمیشہ اس ملک پر مسلط رہنا چاہتے ہیں. جس طرح فرعون کہتا تھا کہ میں ہمیشہ زندہ رہوں گا اور ہمیشہ حکمرانی کروں گا، اگر ان کا بس چلے تو یہ لوگ بھی یہی اعلان کریں. ناظرین، اس وقت جو عمران خان اور پی ٹی آئی کے خلاف سازشیں کی جا رہی ہیں، اس پر پیپلز پارٹی کے ندیم افضل چند نے کھل کر کہہ دیا کہ اس کی ذمہ داری نون لیگ اور اس کے سہولت کاروں پر آتی ہے. اگر ایسی صورتحال میں دھاندلی کر کے کسی کو جتایا جاتا ہے تو ایسے الیکشن کو پاکستانی قوم کبھی قبول نہیں کرے گی. ناظرین، اس حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں کریں. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.